सर ज़िंदगी में मुखलिस होना सीखें, ज़िंदगी में हमेशा सच्चा इंसान बनना सीखें। तभी आप ज़िंदगी में आगे बढ़ पाएंगे, तभी आप ज़िंदगी में ग्रो अप कर पाएंगे। हेलो डियर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल रहीम और आप देख रहे हैं बेस्ट यूट्यूब चैनल अब्दुल रहीम ज़ैगम। जैसा कि आपको पता है कि हमारे इस चैनल का मकसद ही आपके साथ कुछ मुफीद नॉलेज शेयर करना है जो आपकी लाइफ इम्प्रूवमेंट के लिए बहुत ही ज़रूरी है। आज जो मौजू मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो दो मोटिवेशन स्टोरीज़ पर मुश्तमिल है। दो ऐसी तहरीक देने वाली कहानी पर मुश्तमिल है जिनको सुनकर, जिनको समझकर और जिनसे कुछ नॉलेज लेकर आप अपनी ज़िंदगी में इंशाल्लाह कामयाबी हासिल कर पाएंगे। आप अपनी ज़िंदगी में तरक्की कर पाएंगे और ज़िंदगी में एक मौसर तरीन इंसान और एक मुस्बत तरीन इंसान बन पाएंगे। लेकिन अपने इस टॉपिक का आगाज़ करने से पहले अगर आप इस चैनल के साथ जुड़े रहना चाहते हैं, अगर आप इस भलाई की तंजीम के साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो इस चैनल अब्दुल रहीम ज़ैगम को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर नई मोटिवेशनल वीडियोस, ऐसी मोटिवेशन स्टोरीज़ आपको बार बार मिलती रहें और आप अपनी ज़िंदगी में ना सिर्फ खुद ग्रो करते रहें बल्कि दूसरे लोगों को भी ग्रो करने में उनका साथ देते रहें। डियर्स, आज का जो मौजू मैं आपके साथ जो शेयर करने जा रहा हूँ वो ऐसी दो इखलाकी कहानियों पर मुश्तमिल है जिनसे इंशाल्लाह आप कुछ सीखेंगे। अगर आप ज़िंदगी में कुछ सीखना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि मेरी भी ज़िंदगी में कुछ स्टेटस हो, मेरी भी कुछ पहचान हो, मेरा भी कुछ पॉइंट ऑफ व्यू हो, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। सो देखें कि एक शख्स था, उसने अपने घर में कुछ पौधे वगैरह लगाए हुए थे। मसलन अपने पौधों का बाग अपने घर के बगीचे में लगाया हुआ था। तो वो एक दिन किसी काम के घर से बाहर चला गया किसी दूसरे शहर में। तो पीछे से उसका छोटा जो उसका बेटा था वो एक आरी लेकर अपने बाप के उन बागीचे में चला गया और उसने एक दरख्त, जो एक सेब का दरख्त था, एक दरख्त काट दिया आरी से। बच्चा होता है ना, बच्चे को पता नहीं होता कि वो उसने क्या करना है, वो क्या करने जा रहा है। तो उसने एक दरख्त को काट दिया, काटा था। अगले दिन उसका फादर आ गया। जब उसके फादर ने, उसकी बाप ने देखा कि एक दरख्त कटा हुआ है तो उसने गुस्से चलाते हुए लोगों से कहा कि दरख्त किसने काटा है। तो उसका बेटा सामने आ गया, उसने कहा कि पापा ये दरख्त मैंने काटा है, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, ये दरख्त मैंने ही काटा है। तो बाप दो ही पॉइंट्स, या फिर बाप गुस्से से आकर उससे कुछ बुरा भला कहता या फिर इंतहाई खुशी के आलम में उसे कुछ एप्रिसिएट करता। तो फादर ने दूसरा सा चूज़ किया। उसने खुशी के आलम में खुश होते हुए अपने बेटे को सीने से लगा लिया और अपने बेटे से कहा कि बेटा, तुमने सच बोल कर ये साबित कर दिया है, तुमने सच्चाई के से ये साबित कर दिया है कि सच्चाई ही आपको ज़िंदगी में कामयाब कर सकती है। देखो कि एक छोटा बच्चा होकर अपने बाप के सामने अगर वो झूठ बोले तो क्या हर्ज था, बोला जा सकता था, लेकिन उसने झूठ नहीं बोला, उसने सच बोला। उसने कहा कि मैं सच ही ज़िंदगी में बोलूँगा। तो जिसकी वजह से उसके बाप ने उसे अप्रिशिएट किया और खुश होकर उसे गले लगा लिया। सर आजकल हम, बच्चा तो हो है कि वो झूठ बोल सकता है, ना समझ होता है, लेकिन आज हम समझदार होते हुए भी, एक अच्छी जॉब भी करते हुए भी, एक अच्छे इंसान होते हुए भी हम आजकल झूठ बोलना नहीं छोड़ते। हम आजकल हर काम में, ज़िंदगी के हर शोबा में, कारोबार में हम झूठ से काम लेते हैं। सर हम झूठ बोलकर वक्ती तौर पर तो कामयाबी हासिल कर लेंगे, लेकिन वो कामयाबी आपकी लाइफ टाइम के लिए नहीं होगी, वो अचीवमेंट आपकी पूरी ज़िंदगी के लिए नहीं होगी। सो इस कहानी का मोरल है कि सच बोलना सीखें। सर सच बोलकर हार जाएं लेकिन झूठ बोलकर जीते मत। सो बेसिक थीम इस कहानी का यही है कि हमेशा सच बोलना सीखें। अगर आप ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं, अगर आप ज़िंदगी में एक अच्छे इंसान बनना चाहते हैं तो हमेशा सच बोलना सीखें। दूसरी जो मोटिवेशन स्टोरी है वो ईमानदारी के रेलेवेंट है कि ईमानदारी आपकी ज़िंदगी को कैसे बदल सकती है। और आपको बताता चलूँ कि जो मैंने आपको पहले कहानी सुनाई है, वो जिस शख्स ने सच बोला था वो अमेरिका का एक पहला सदर रह चुका है जिसे जॉर्ज वाशिंगटन कहते हैं, जो अमेरिका का तकरीबन में आई थिंक मेरे ख्याल में पहला सदर बना था, जिसने सच्चाई से काम लिया था और इस हैबिट को अपनाए रखा जिसकी वजह से वो सदर बन गया। सर आप भी सच्चाई को, दामन को मजबूती से पकड़कर आप भी सच बोलकर एक अजीम इंसान बन सकते हैं और जो चाहते हैं वो हासिल कर सकते हैं। नंबर सेकंड पर जो मैंने स्टोरी आपके साथ शेयर करनी थी वो है ईमानदारी के रेलेवेंट, कि ये हैबिट अजीम लोगों की है। इस हैबिट को अपनाकर आप भी अजीम इंसान बन सकते हैं।
ایک کسان کے کھیت میں ایک بادشاہ کے، ایک امیر انسان کے کچھ گھوڑے گھس گئے اور انہوں نے اس کے کھیت کو میں داخل ہو کر اس کو کھیت کو طرح طرح سے خراب کر دیا۔ اس کھیت کا ستیہ ناش ان گھوڑوں نے کر دیا۔ تو جو کسان تھا وہ غصے کے عالم میں اس امیر شخص کے، اس بادشاہ کے پاس گیا۔ اس نے غصے کے عالم میں بادشاہ سے کہا کہ آپ کے گھوڑوں نے میری زمین کو خراب کر دیا ہے۔ میں نے زمین میں ایک فصل بوئی تھی جو آپ خراب کر چکے ہیں آپ کے گھوڑے، مجھے اس کا آپ نے کیا جرمانہ دینا ہے، مجھے اس کے پیسے دیں۔ تو بادشاہ نے کہا کہ آپ مجھے بتائیں کہ آپ کی کتنی قیمت بنتی ہے۔ اس نے کہا 50 روپے میری بنتی ہے۔ تو بادشاہ نے اسے 50 روپے دے دیے اور اسے کہا کہ اگر زیادہ بنتی ہو تو مجھے اور پیسے لے لینا۔ کسان نے کہا نہیں، بس میری اتنی ہی بنتی ہے۔ کسان چلا گیا۔ جب کسان کی فصل پکی تو وہ پہلے سے بھی دگنی ہو گئی، اسے پہلے سے بھی زیادہ منافع نما، پہلے سے بھی زیادہ پروفٹ اسے حاصل ہوا اور اس کی فصل سب سے زیادہ ہوئی۔ تو وہ خوشی کے عالم میں بادشاہ کے پاس گیا اور بادشاہ کو 50 روپے واپس دیتے ہوئے کہا کہ بادشاہ، میری فصل اب پہلے سے بھی زیادہ ہوئی ہے، میری فصل نے دگنا منافع دیا ہے، آپ یہ 50 روپے اپنے پاس رکھ لیں۔ تو بادشاہ نے خوشی کے عالم میں اسے 50 روپے وہ بھی دیے اور وہ 50 روپے اپنے پاس سے اور دے دیے۔ کیونکہ اس نے ایمانداری کا مظاہرہ کیا تھا، اس نے ہونیسٹی کا مظاہرہ کیا تھا۔ بادشاہ اس کی ایمانداری سے اس قدر متاثر ہوا کہ اس نے 50 روپے انعام کے طور پر اسے اور دے دیے۔ سر، یہ ہے ایمانداری کا ثبوت، یہ ہے ایمانداری کا پھل۔ آج ہم زندگی کے ہر شعبہ زندگی میں ہم بے ایمانی سے کام لیتے ہیں۔ آج کل 90% لوگ کام کر رہے ہیں لوگ بے ایمانی کر کے، لوگ ڈس ہونیسٹی سے، لوگ دوسروں کو پریشان کر کے، دوسروں کے ساتھ دھوکہ کر کے آج کامیابی تو حاصل کر لیتے ہیں، اپنا کاروبار تو چلا لیتے ہیں، لیکن وہ آپ کی کامیابی، وہ آپ کا کاروبار پوری زندگی کے لیے نہیں بدلتا، پوری زندگی کے لیے آپ کو کچھ نہیں دیتا۔ زندگی میں سر، اگر آپ ایک لیڈر بننا چاہتے ہیں، ایک اچھے ٹیچر بننا چاہتے ہیں تو خودارہ مخلص ہو جائیے، خودارہ ایماندار ہو جائیے۔ اگر آپ زندگی میں کچھ کرنا جانتے ہیں، آپ کو ہر چیز ملے گی جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، بس آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے ایمانداری کا دامن اپنی ذات سے نہیں چھوڑنا۔ آپ اپنی ایمانداری کی اسکل کو آپ نے مضبوطی سے پکڑے رکھنا ہے، اپنی ہونیسٹی کی رسی کو آپ نے زبردستی کو مضبوطی سے پکڑے رکھنا ہے اور آپ انشاءاللہ ضرور ایک نہ ایک دن کامیابی حاصل کریں گے۔ سر، یہی ہے کہ آپ دیکھیں کہ آج کل ہم چھوٹی چھوٹی باتوں میں، چھوٹے چھوٹے مسئلے و مسائل میں ہم بے ایمانی سے، بے یقینی سے کام لیتے ہیں، اور یہ ان لوگوں کی خامی ہے، بے ایمانی کرنا، دھوکہ کرنا، فریب نظری، جو بدترین انسان ہوتے ہیں۔ سر، ہمیشہ ایمانداری کو پکڑے رکھیں، ہمیشہ ایمانداری کا مظاہرہ کرنا سیکھیں۔ کسی کو اپریشیٹ کرنا ہے تو سچے دل سے ایمانداری سے کریں، کسی کے ساتھ کام کرنا ایمانداری سے کریں۔ ایک ٹیچر ہیں تو اپنے شاگردوں کے ساتھ سر ہونیسٹ رہیں، اپنے شاگردوں کے ساتھ مخلص رہیں۔ ایک سیاستدان ہے تو اپنی عوام کے ساتھ مصلح رہیں۔ آج کل 99% سر لوگ بے ایمانی کا مظاہرہ کرتے ہیں سر، جس کی وجہ سے آج ایک عالمی لوگ طرح طرح کی ڈیفیکلٹیز میں، طرح طرح کی مشکلات کا، طرح طرح کے نقصانات کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ اس سٹوری کا، اس کہانی کا بیسک تھیم مورل یہی ہے کہ سر، ایمانداری کا مظاہرہ کر کے آپ زندگی میں جو چاہتے ہیں حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کی جو بھی خواہش ہے، آپ چاند پر جانا چاہتے تو آپ چاند پر بھی جا سکتے ہیں، لیکن آپ کو چاند تک پہنچنے کے لیے ہمیشہ اچھے راستے کو، ایمانداری کے راستے کو چوز کرنا ہوگا۔ دھوکہ دے کر، کچھ غلط کر کے آپ کامیابی تو حاصل کر لیں گے، لیکن وہ لمیٹڈ ٹائم کے لیے ہوگی، لیکن وہ مختصر عرصے کے لیے ہوگی۔ امید ہے یہ آج کی یہ 2 موٹیویشن سٹوریز آپ کو کچھ نہ کچھ حد تک آپ کو اچھی لگی ہوگی، کچھ نہ کچھ حد تک آپ کو اس نے امپریس ضرور کیا ہوگا۔ ایسی ہی آپ کو انفارمیشن، ایسی ہی موٹیویشن سٹوریز آپ کو اس چینل عبدالرحیم زاغم میں بار بار ملتی رہیں گی۔ امید ہے یہ ٹاپک آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ تھینک یو ویری مچ۔ عبدالرحیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔